बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हमारे कुछ बहन भाई, कुछ अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, लोगों की मदद कर रहे हैं हम लोग। कुछ पहले हमने 3-4 घरों की मदद की है, उनके लिए राशन हमने उनको दिया है, 1 महीने का राशन। हमारे कुछ अच्छे दोस्त हैं, 1-2 मेरी दोस्त हैं, उन्होंने कुछ राशन के लिए कुछ पैसे भेजे, हमने उसका राशन लिया है। हम जा रहे हैं, ये शहर से बहुत दूर है, कोई 15-20 किलोमीटर है रास्ता इसका। ये गांव है, हम गांव में जा रहे हैं क्योंकि गांव में लोग हैं, उनके पास खाने के लिए कुछ होता नहीं है 3 टाइम का। वो बेचारे बहुत ही गरीब लोग हैं। हमें एक दोस्त ने बताया कि उनके घर में वॉशरूम तक नहीं है, उनकी जवान बेटी हैं, वो वॉशरूम वो जब अंधेरा होता है तब जाती हैं, फिर रात को जाती हैं, तो उनके बच्चे ना पढ़ सकते हैं। और गांव में छोटे छोटे बच्चे, हम उनके लिए जूसेस हम लेके जा रहे हैं, 2 कार्टन लेके जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे ना वो चॉकलेट खाते हैं, ना कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं बेचारे। तो ये हम उनको देंगे, वो खुश हो जाएंगे। हमसे जितना हो रहा है हम कर रहे हैं। जो लोग मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, मैं उन लोगों से, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप ऐसे लोगों की मदद करें, और हम उन लोगों तक जा रहे हैं, पहुँचा रहे हैं। काफ़ी हज़ारों लाखों लोग हैं इस तरह के। सो प्लीज़ आप ऐसे लोगों की हेल्प करें। और हम अभी जा रहे हैं, आपको दिखाते हैं वहाँ जाके उनके घर का माहौल जो होगा। सो चलते हैं अभी हम उनके पास। लो जी, हम फाइनली इस लोकेशन पर पहुँच गए हैं जहाँ पे हमने पहुँचना था। अब जूस है, हम वो बच्चों में तकसीम करेंगे और फिर हम अंदर जाते हैं। लो जी, फाइनली हम यहाँ पर पहुँच गए हैं। अब अंकल जी से बात करते हैं, तो आपसे भी आपके सामने ही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है जी? ठीक हैं आप? अच्छा, गरीब बंदे हैं जी जी। उन्हें दी मिन्नत सौ देते ने, उन्हें को दुआई बैठे करने बच्चों को फार संगो साला इमदाद करो। नहीं, मुझे आप ये बताएं कि आपका कोई काम क्या करते हैं आप? आपका एक्सीडेंट हुआ मेरा 2009 में, बस मैं कोई काम नहीं कर सकता। उत्ते मैं स्कूल करदा, मैंने काट छोड़ी। मेरे एक्सीडेंट किस तरह, क्या काम करते थे पहले? उस वेले मशीन थे, मजदूरी करना। अच्छा, कौन सी, किस चीज़ की मशीन थी? मशीन बोरिंग वाली। अच्छा, बोरिंग वाली मशीन। तो एक्सीडेंट कैसे हुआ? एक्सीडेंट बन मशीन कल्टी हो गई। अच्छा, फिर वो जो एक्सीडेंट हुआ, बस लात टूट गई। अच्छा, बस वो तो बाद मैं कोई काम नहीं होता, मैं घर भाई गया। अच्छा, टांग भी टूट गई थी एक्सीडेंट से, और फिर आप जरा छोड़ गया गुरबत तो हो रहे मुंडा अपने चले गया, अपने बच्चे को नाल ले गए। अच्छा, आप बूढ़ा है। नहीं, आपका लड़का वो कहाँ चला गया, वो अपनी बीवी को लेके? वो अपने सामने चले गया। अच्छा, उसके बच्चे कितने हैं? उनके 5 बच्चे हैं, 3 मुंडे थे, 2 काकियां। अच्छा, तो आपका अब ये सर्किट जो निज़ाम है, ये कैसे चल रहा है? बस महंगाई का दौर है, बस में गुजारा चल रहा है। अच्छा, वो कह रहे हैं कि मैं स्कूल में ना सिक्योरिटी गार्ड जॉब करता था, गांव में एक स्कूल है, तो वहाँ से इनको निकाल दिया गया है। तो अब ये बेरोज़गार हैं। तो इनका जो बेटा है, वो अब उसके 5 बच्चे हैं, वो अपने बाप को छोड़ के ससुराल चला गया, बाप का हाल चाल पूछने नहीं आता। तो ये बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं। और आपके घर में मैंने देखा आपकी बेटी माशाल्लाह है, और ये वॉशरूम वगैरह नहीं है, तो कैसे? ये तो काई नहीं, कल 2009 से बने हन, टूट गए। गरीब बंदा पैसा नहीं है कि मैं बनवावा। अच्छा, तो ये फिर किस तरह से आप इसको मतलब करते हैं आप? इस्तेमाल वो बूढ़ी कर दी, मैं बाहर छोड़ देना छोड़ दिया। अच्छा, देखें जी, इतने गरीब हैं, इनके घर में ना वॉशरूम है, ये बाहर चले जाते हैं करने के लिए। वो छोटी सी जगह बनी हुई है, अब हम आपको दिखा नहीं सकते, वो मेरा कैमरामैन अगर दिखाएगा तो मैं फिर वो भी आपको दिखाएंगे। वॉशरूम नहीं है, ये बाहर चले जाते हैं। इनकी बेटी है और इनकी वाइफ है, वो कहते हैं कभी कभी वो कर लेती, नहीं तो वो जब सुबह के टाइम अंधेरा होता है तो वो भी फिर बाहर चले जाते हैं ओपन जगह पे। यहाँ पे ऐसे हालात हैं। हमें सवाल ये है कि ये कौन इन गरीबों के बारे में सोचेगा? पहले तो खान साहब को चाहिए, वो हुकूमत में है, ऐसे लोगों के लिए
کچھ نہ کچھ کریں. یہ جو غریب لوگ ہیں ہم ان کی آواز بن رہے ہیں, اور جو لوگ امداد کر رہے ہیں, جو بھائی ہیں, جو ہماری بہت اچھی بہنیں ہیں, وہ جو کچھ کر رہی ہیں ان کے لیے کچھ بھیجتے ہیں, ہم ان کو دے رہے ہیں. تو یہ ہم نہیں آپ کو دے رہے, جن لوگوں نے آپ کو نہیں پاکستان میں ہی ہیں لوگ, جن لوگوں نے آپ کو بھیجا ہے وہ اللہ ان کو عزت. جی جی اللہ انہوں کو سبوں گڈے ویسے غریب بندے سے تاون پکڑنا, اللہ انہوں کو اتو زیادہ دے دے. جی بالکل, وہ بہت, کیونکہ جو کسی کے بارے میں سوچتے ہیں نا کسی کا, تو اللہ ان کو بہت دے. وہ سارے بارے سوچتے پہ اللہ انہوں کو, اللہ کے بارے انہوں سوچے سی, اللہ انہوں کو تو بہت دے سی. جی انشاءاللہ جی. باقی یہ ہے کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کا جو واش روم ہے, ہم اپنے دوستوں سے بات کرتے ہیں. کچھ لوگ ہیں وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا کمرہ نہیں ہے, آپ کا نہیں کمرے میرے ایک 20-25 سال تن بنی ون دو دفعہ ڈیک گن بلا ہوتے پتلا سلسلہ بنا کے بلا سٹے بات ٹکے کھڑا. یہ جو کمرے ہیں جی وہ کہہ رہے ہیں بہت سالوں پرانے, یہ لکڑ ہے, یہاں پہ آپ دکھا سکتے ہیں کیمرہ مین میرا, یہ لکڑی ہیں, دیکھیں یہ ایک بار وہ کہہ رہے ہیں گر گئے ہیں, اس پہ جو ٹیار ہوتی ہے نا وہ نہیں ہے. تو ان غریبوں کا جب بارش ہوتی ہے تب پانی وغیرہ آتا ہے نیچے, ادھر پانی آ جاتا ہے پر ترم جاتا پھر ہے. کیا کرتے ہو آپ؟ میں کیا کرتے ہیں, کپڑے شپڑا گھر کے تڑی پرچی کھاد کے سے لگا لیا. اچھا چاچا, ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے نا یہ جو چھت ہے آپ کی یہ پکی کروا دیں, اور 1-2 کمرہ آپ کو بنوا دیں. میں اپنے ان دوستوں سے, جو میرے دوست ہیں, کچھ لوگ ہیں جو ویڈیو ہماری دیکھ رہے ہیں, میں ان سے کہتا ہوں آپ کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے ہیں. اور جو واش روم ہے اسپیشلی, ہم ان کے لیے کچھ آپ کو وہ ضرور کر دیں گے کل تک انشاءاللہ. یہ بنا رہے تو آج مہربانی ہے, انہوں نے مہربانی ہے دیں پہ. جی ہاں جی, کیونکہ بالکل انہوں نے بڑا آسان ہے. بالکل ایسا غریب بندے سارا تاون پکڑنا, انہوں لوگوں کو اللہ بھلا انہوں کرے تو آ رہی اللہ بھلا کرے. جی انشاءاللہ, ہم کوئی ایسی بڑا کوئی تیر نہیں مار رہے. جو لوگ امداد کر رہے ہیں, ہمارا صرف یہ ہے کہ ہم ان لوگوں تک پہنچ رہے ہیں. وہ لوگ امداد کر رہے ہیں, اللہ ان کو, وہ جو لوگ امداد کر رہے ہیں اللہ ان کو بہت دے, بہت دے وے. جو لوگ امداد سے کر رہے ہیں, جی جی بالکل, اللہ انہوں کو توبہ دے دے انشاءاللہ. جی جو کسی کے بعد جو کسی امداد کسی نال کوئی بھلا کرے گا اللہ انہوں نے. جی انکل جی کا جو ہم نے ساری باتیں کی آپ کے سامنے, ان کا واش روم نہیں ہے, ان کے گھر ٹوٹے ہوئے ہیں, کبھی بارش آتی ہے تو پانی نیچے گرتا ہے. یار ہم کبھی ہم خود اپنی آنکھ بند کر کے سوچیں کہ ہمارے بچے جب اسی حال میں ہوں, بارش ہو رہی ہے تو ان کے اوپر پانی گر رہا ہے, تو وہ ہم کیا کریں گے؟ ہم کچھ نہ کچھ کریں گے, ہم اپنے آپ کو بیچیں, جو بھی کریں, لیکن ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. اس کے لیے چھت اچھی کریں گے. تو پلیز ان غریب لوگوں کے لیے یہ کہاں جائیں, یہ ہمارے پاس ہی آئیں گے یا گورنمنٹ سے کہیں گے. گورنمنٹ تک ان کی آواز پہنچ نہیں رہی. ہماری کوشش ہے کہ ہم ان تک آواز پہنچا رہے ہیں. اور انشاءاللہ انکل جی میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آپ کا واش روم میں وہ کروا دوں گا. اور باقی جو آپ کہہ رہے ہیں گھر ہے جو, اس کے لیے انشاءاللہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جو لوگ فنڈ کر رہے ہیں, جو لوگ بھیج رہے ہیں, میری ان سے ریکویسٹ ہے پلیز آپ ان کے لیے کچھ کریں. یہ بہت غریب ہے, آپ کو دعائیں دیں گی. ان کی بچی جو واش روم ہے, یہ صبح کے ٹائم باہر جاتے ہیں, دیکھیں صبح جب اندھیرا ہوتا ہے پھر باہر جاتے ہیں, دن میں اگر واش روم کرنا تو وہ کیا کریں گے. سو پلیز ان کے بارے میں سوچیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ لوگوں سے ہوتی ہے ملاقات. اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھنا.